20 रजब जुमेरात के दिन या अल्लाह या वहाबू या रज़्ज़ाकू सिर्फ 3 बार पढ़ना, शाम तक करोड़ों नहीं अरबों मिलेंगे, आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जुमेरात वाले दिन सब कामों को छोड़कर आधा मिनट निकाल कर ये वजीफा पढ़ लेना। आप लोग यकीन करें या न करें, जो वजीफा आज आपको इस वीडियो में बताने लगा हूँ ये ऐसा मुजर्रब वजीफा है। इस वजीफे को कई लोग पढ़ के कामयाब हो चुके हैं। ऐसा तो बहुत छोटी चीज है, आप इस वजीफे को पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से पूरी दुनिया के खजाने भी मांग लो तो आपको अल्लाह पाक अपने फजल करम से अता कर देंगे। आपको जो चाहिए मिल जाएगा। बड़ा महल चाहिए, बड़ी बड़ी गाड़ियां चाहिए या कोठियां या बंगले चाहिए, हीरे जवाहरात चाहिए, दुनिया जहां के खजाने चाहिए, आप ये वजीफा पढ़ के अल्लाह पाक से मांग लेना। आपको फौरी तौर पर गैब से इतनी मदद होगी कि आप सब हैरान रह जाएंगे। वहां से आपको पैसे आना शुरू होंगे। दुकान में, ऑफिस में, जहां कहीं भी आप मौजूद हो, आप अगर काम काज पर भी हो तो वहां भी पढ़ सकते हो। आप अपने घर में हो वहां पढ़ लो, दुकान में हो वहां पढ़ लो, दफ्तर में, ऑफिस में, मस्जिद में, मदरसे में, जिस जगह मौजूद हो, ये वजीफा जुमेरात के दिन आपको लाजमी पढ़ लेना है। आप लोग अगर चाहें तो सिर्फ जुमेरात को ये वजीफा पढ़ लें, लेकिन अगर चाहें तो हर जुमेरात को ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ये वजीफा दौलत का एक बादशाह वजीफा है। इस वजीफे को जो कोई भी सच्चे दिल से और कामिल यकीन से अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए पढ़ते हैं, फौरी तौर पर मालामाल हो जाते हैं। गैब के खजाने हासिल करना चाहते हो, गैबी तरीके से अमीर होना चाहते हो, रातों रात अपने हालात को बदलना चाहते हो तो बिल्कुल सुस्ती मत करना। आप लोग बड़ी सुस्ती कर जाते हो, कोई वीडियो आती है फिर सोच में पड़ जाते हो, आज पढ़ेंगे कल पढ़ेंगे। क्यों? ये वजीफा आजकल पढ़ने का नहीं है, लेकिन अगर इस वजीफे को पढ़ना है तो सिर्फ और सिर्फ जुमेरात वाले दिन ही पढ़ना है। अल्लाह पाक की जात पर यकीन भरोसा करते हुए पीर वाले दिन पढ़ लेना। सबसे पहले तो किसी एक जगह सुकून से बैठ जाना। सबसे पहले एक मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े, फिर एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े, उसके बाद एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है और ये अमल पढ़ना शुरू कर देना है। ये अमल पढ़ने में बहुत आसान है। ये अमल इतना आसान और सादा सा है कि कोई छोटा बच्चा भी अगर चाहे तो बड़े आसान तरीके से पढ़ लेगा, क्योंकि ये मुश्किल वजीफा नहीं है कि आप लोग ना पढ़ सके, बल्कि बिल्कुल आसान तरीन वजीफा है। शायद आपने इससे ज्यादा आसान वजीफा अपनी जिंदगी में ना किया होगा। ये वजीफा मैंने सैकड़ों लोगों को अपनी जिंदगी में बताया होगा और ये मेरा अपना जाती आजमूदा अमल है, मेरा अपना जाती आजमाया हुआ ये वजीफा है। ऐसा कोई जुमेरात नहीं होता कि मैंने ये वजीफा ना पढ़ा हो। आप लोग इस वजीफे को अगर सिर्फ एक बार भी पढ़ लोगे तो इतना आपको फायदा होगा, इतनी आपको दौलत मिलेगी कि आप लोग बेचैनी से अगली जुमेरात का इंतजार करोगे कि कब अगला जुमेरात आए और हम ये वजीफा पढ़ें। ये वजीफा फौरी तौर पर आपके हालात को, अपनी जिंदगी को बदल कर रख देगा। आपकी किस्मत के बंद दरवाजे खुल जाएंगे इंशाल्लाह। वजीफा पढ़ते ही अल्लाह पाक करम फरमाएगा। बड़ी से बड़ी आपकी परेशानी, घर में आपके फाके हैं, मुफलिसी है, लाचारी है, आप लोगों का कोई काम नहीं, कारोबार नहीं, जॉब नहीं, आपका कहीं दिल नहीं लगता, घर में बरकतें नहीं, आपके ऊपर अगर बेशुमार कर्जा है, कर्जदार परेशान करते हैं, तो आप लोग अगर इस तरह के मामलात में हो, इस तरह के हालात में हो तो ये वजीफा आपको लाजिम कर लेना है। 2 मिनट निकाल कर जुमेरात वाले दिन जहाँ कहीं मौजूद हो सुकून से बैठ जाना। चाहे आप लोग पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, अफगानिस्तान, सऊदी अरब, शारजा, मलेशिया, ओमान, मस्कत, जापान, दुनिया के जिस मुल्क में भी हो, जिस शहर में हो, जिस गाँव में, जिस गली में, जहाँ कहीं मौजूद हो, जुमेरात का दिन हो, जैसे ही जुमेरात आए तो आप लोग ये वजीफा पढ़ लेना। अगर एक जुमेरात भी अपनी जिंदगी में पढ़ लो तो आपकी पूरी जिंदगी के लिए काफी है। आपकी नस्लें इंशाल्लाह दौलत से खेलेंगी। इतनी दौलत आपको मिलेगी, इतना पैसा आपको आपकी जेब में होगा कि आपसे संभाला भी नहीं जाएगा। ये वजीफा जिसको बताता हूँ पहले कहता हूँ कि अगर दौलत संभाल सकते हो तो ही ये वजीफा पढ़ना। ऐसा न हो फिर आपसे दौलत संभाली न जाए। दौलत रखने की जगह हो तो दौलत संभाल सकते हो तो ही ये वजीफा पढ़ना। वजीफा पढ़ते ही आपकी जिंदगी में दौलत का तूफान खड़ा हो जाएगा। नाज़रीन इकराम, आज ही हर इंसान परेशान है। किसी को जानी परेशानी है तो किसी को माली होती है। इसी तरह से किसी किसी को मनसब की परेशानी है तो किसी को इज्जत और आबरू की परेशानी होती है। अमीर अपनी कोठी में परेशान है, इससे दौलत संभाली नहीं जाती, तो गरीब झोपड़ी में कोई रोजगार और हालात से नाला है। तकरीबन हर आदमी किसी न किसी फिक्र में और परेशानी में मुब्तला है। दिल सुकून, करार और इत्मीनान हासिल करने की हर एक अपने जहन में अपनी सोच के मुताबिक अपनी परेशानी की खुद तशखीस करके उनके इलाज में लगा रहता है। कोई इक़्तिदार, मनसब या ओहदे में सुकून तलाश करता है, मगर जब उसे मतलूबा मनसब मिल जाता है तो पता चलता है कि इसमें तो सुकून नाम की कोई चीज ही नहीं है, बल्कि मनसब की जिम्मेदारियों और मनसब के जवाल के अंदेशों की सूरत में और ज्यादा तफक्कुरात हैं। किसी ने समझा कि सुकून सिर्फ माल
و دولت کی کثرت اور پروانی میں ہی پوشیدہ ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں کو یہ مال و دولت حاصل ہو ان میں سے اکثر کا حال یہ ہے کہ کاروباری تفکرات، ترقی کا شوق، دن بدن بڑھتی ہوئی حرص اور تجارت میں نقصان کے اندیشوں سے ان کی راتوں کی نیندیں حرام ہے۔ پھر کسی نے رقص کو باعث سکون جانا مگر وقتی اور عارضی لذت کے بعد پھر بھی بے چینی اور اضطراب پر برقرار رہتا ہے۔ کسی نے منشیات کا سہارا لیا مگر اس میں بھی صرف عارضی دل بہلاوا ہی ہوتا ہے۔ عارضی قاعدہ اور دائمی تو انسان کسی نے نت نئے فیشن کر کے دل بہلانے کی کوشش کی مگر سکون و قرار نہ ملا، جبکہ دینی ذہن رکھنے والوں کا یہ خیال ہے کہ مختلف پریشانیوں اور مصیبتوں سے بچاؤ کا اصل طریقہ اور اس کا حقیقی علاج صرف ایک ہی ہے کہ اپنے آپ کو گناہگار، خطاکار، نافرمان اور قصوروار سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی جائے اور گناہوں کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیا جائے، کیونکہ سکون اور راحت کے سب خزانے اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ہی بے قرار دلوں کو قرار ملتا ہے، وہی ان کا مالک ہے، اور جب مالک راضی ہوگا تو خوش ہو کر اپنی مملوکہ چیز سکون اور راحت اپنے فرمانبردار بندوں کو عطا کرے گا، اور وہ مالک راضی ہوتا ہے نافرمانی اور گناہوں کو چھوڑنے اور فرمانبرداری اختیار کرنے سے۔ ہر آدمی جانتا ہے کہ ہر اچھے یا برے عمل کا رد عمل ضرور ہوتا ہے۔ دنیا میں پیش آنے والے حالات پر سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والی چیز انسان کے اچھے یا برے اعمال ہیں، جن کا براہ راست تعلق اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور ناراضگی سے ہے۔ کسی واقعے اور حادثے کے طبی اسباب جنہیں ہم دیکھتے، سنتے اور محسوس کرتے ہیں وہ کسی اچھے یا برے واقعے کے لیے محض ظاہری اسباب کے درجے میں ہے۔ سادہ لوگ حواس و آفات کو صرف اور ظاہری اسباب سے جوڑتے اور پھر اسی اعتبار سے ان حواس سے بچاؤ کی تدابیر بھی اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ شرعی تعلیمات کی روشنی میں بحیثیت مسلمان ہمیں یہ اعتقاد رکھنا ضروری ہے کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور امر سے ہوتا ہے، جس کا عقل اور حواس خمسہ کے ذریعے ادراک کرنے سے ہم قاصر ہیں۔ وہی الہی اور انبیاء علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے جزا و سزا کا وہ نظام سمجھایا ہے، وہ ہمیں اس غیبی نظام کے بارے میں آگاہ کرتا ہے، وہ یہ کہ کسی بھی واقعہ اور حادثے کا اصل اور حقیقی سبب اللہ تعالیٰ کی رضامندی اور ناراضی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حالات کو خواہ اچھے ہو یا برے انسانی اعمال سے جوڑا اور وابستہ فرمایا ہے، چنانچہ انسان کے نیک و بد اعمال کی نوعیت کے اعتبار سے احوال مرتب ہوتے ہیں۔ صحت و مرض، نفع و نقصان، کامیابی و ناکامی، خوشی و غمی، بارش و خشک سالی، مہنگائی و ارزانی، بدامنی اور دہشت گردی، وبائی امراض، زلزلہ، طوفان، سیلاب وغیرہ، یہ سب ہمارے نیک بد اعمال کا ہی نتیجہ ہوتے ہیں۔ بالفرض دیگر ان سب اعمال کے ظاہری اسباب کچھ بھی ہوں مگر حقیقی اسباب ہمارے نیک و بد اعمال ہوتے ہیں۔ ہر تکلیف و آزمائش، سہولت و خوشی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی آتی ہے، اسی لیے پریشانیوں اور مصائب کا حل رجوع اللہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف توبہ استغفار کے ذریعے بھی متوجہ ہوں اور اپنے مسائل کا حل اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیں، گویا اللہ تعالیٰ کو اپنے مسائل کے حل کا وکیل بنا دیجئے۔ اللہ تعالیٰ کبھی آپ کو بے سہارا نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ شکر گزاری کی کیفیت پیدا کیجئے۔ بظاہر ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی نعمت حاصل نہیں اور ہر طرف ہم پریشانیوں میں گھرے ہوئے، جبکہ لگتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بے شمار نعمتوں میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ اس لیے ظاہری میں پریشانی ہی کیوں نظر نہ آئے، انسان کا کام ہر وقت مالک کا شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ضرور اپنے انعامات میں اضافہ فرمائیں گے اور دنیاوی پریشانیوں بھی انشاءاللہ حل فرمائیں گے۔ لہذا سب گھر والے اپنے اعمال کا محاسبہ کریں۔ اگر نمازوں کی پابندی نہیں ہے تو 5 وقت نمازوں کا اہتمام شروع کر دیں اور نمازوں کے بعد دعاؤں کا بھی اہتمام کریں۔ ناظرین کرام، کئی طرح کے خوفناک اور عبرت انگیز واقعات خواہ انفرادی ہو یا اجتماعی، دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک الارم اور تنبیہ ہوتی ہے تاکہ انسان اپنے اعمال کا محاسبہ کرے اور کوئی تنبیہ اس کی غفلت دل کو جنبش دینے میں کامیاب ہو جائے۔ دنیا میں پیش آنے والے اچھے یا برے واقعات سے حاصل ہونے والا انسانی تجربہ اس پر شاہد ہے کہ بہت سارے لوگ اور قوموں پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے دنیا میں ہی مختلف قسم کے عذاب آئے۔ مثلا کوئی مسخ کیا گیا، کوئی زمین میں دھسایا گیا، کوئی دریا میں غرق کیا گیا، کوئی طوفان کی نظر ہوا۔ اس تباہ شدہ اقوام کی بستیوں کے کھنڈرات آج بھی اس حقیقت پر واضح ہیں کہ نافرمانی کی سب سے بڑا سبب پریشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں اعمال کی حسب و نوعیت تاثیرات کو ایسی کرنی ویسی بھرنی کے بے مصداق مختلف پہلو اور طریقوں سے بیان فرمایا ہے۔ امت کو بد عملیوں کے برے نتائج سے آگاہ فرما کر اعمال کی اصلاح کا حکم بھی دیا، جو آیات اور جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سینکڑوں احادیث مبارکہ سے صراحتاً ثابت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی سورۃ النحل میں فرمایا ہے، ترجمہ: جو شخص نیک عمل کرے، مرد ہو یا عورت، لیکن با ایمان ہو، تو ہم اسے یقیناً نہایت بہتر زندگی
जिंदगी अता फरमाएंगे और उनके नेक अमाल का बेहतर बदला भी इन्हें जरूर देंगे। सूरत अन्नहल आयात में अल्लाह ताला का फरमान है कि नेकी पुरसुकून जिंदगी का सबब है। चुनांचे दो चीजें ईमान और आमाल सालिहा के मौजूद होने पर अल्लाह ताला ने पुरलुत्फ और पुरसुकून जिंदगी अता फरमाने का वादा किया है। आम आदमी भी ये आयात पढ़कर ये नतीजा निकाल सकता है कि ईमान और आमाल सालिहा ना हो या कोई एक ना हो तो पुरसुकून जिंदगी नसीब ना होगी, बल्कि परेशान जिंदगी नसीब होगी। इसलिए हमें दौलत के साथ साथ अल्लाह ताला से नेक अमाल करने की दुआ करनी चाहिए ताकि हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाए। तो नादरीन, वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए अब वजीफे की जानिब चलते हैं। आप तमाम लोग जुमेरात वाले दिन 1 मिनट ऐसा निकालना कि इस 1 मिनट में कोई आपको तंग न करे, कोई आपको आवाज न दे। सबसे पहले एक मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़े। उसके बाद एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना। अब जो वज़ाइफ बताने लगा हूँ वो फौरन पढ़ना शुरू कर देना। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेना और आपको कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ ले, बेशक दुरूद इब्राहिमी पढ़ लो, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पढ़ लो या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लो। आप जो चाहो जुमेरात वाले दिन किसी भी वक्त की नमाज के बाद ये वजीफा ये अमल पढ़ सकते हो। चाहे आप लोग फजर की नमाज के बाद पढ़ लो, जोहर के बाद पढ़ लो, असर मगरिब या इशा की नमाज के बाद पढ़ लो, किसी भी वक्त की नमाज के बाद आप लोग ये वजीफा पढ़ सकते हो। इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है, बस जुमेरात के दिन की पाबंदी है। जगह की वक्त की कोई पाबंदी नहीं। जब आपका दिल करे सुबह उठो जुमेरात वाले दिन फौरन ये वजीफा चाहो तो उस वक्त पढ़ लो, शाम में पढ़ लो, सोते वक्त पढ़ लो। जब आपका दिल करे जुमेरात का दिन हो सबसे पहले सुकून से बैठ जाना। एक मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पर एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़े। उसके बाद एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ के ये वजीफा ये अमल आपको शुरू कर देना है। एक मरतबा मेरे साथ भी दुरूद पाक पढ़ लें ताकि सवाब हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ने के फौरन बाद आप लोगों को खोरी तौर पर ये जो वजीफा सबसे पहले नंबर पर पढ़ना है ये बड़ा ही ताकतवर वजीफा है। ये समझ लें दौलत का एक बादशाह वजीफा है। सबसे पहले तो अपने हाथों में तस्बीह पकड़ लेना, लेकिन अगर तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर सबसे पहले अच्छी तरह गिन कर पढ़ ले। जो वजीफा आप लोगों को अपनी स्क्रीन पर दिख रहा है ये पढ़ना है। या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु या वहाबु। आप लोगों के लिए इस अमल को समझने के लिए बहुत जरूरी है, तो बराह करम गुजारिश कर रहा हूँ कि 1 सेकंड की भी वीडियो स्किप मत करना, नहीं तो अमल करने बैठोगे तो अमल में कमी पेशी कर जाओगे। तो फिर मुझे मत कहना, एक एक बात एक एक पॉइंट आप लोग सुनिएगा। कौन सा वजीफा किस तरतीब से किस तरह पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, ये सब बताऊंगा। सबसे पहले एक मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़े। उसके बाद एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लो तो फौरन उसी वक्त पूरा अमल एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठकर करना है। तो इसके बाद फौरन 3 मरतबा या अल्लाहु या रज़्ज़ाकु या वहाबु पढ़ना है। उसके बाद आप लोगों को ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सिर्फ 7 मरतबा आपको पहला कलमा पढ़ना है। उसके बाद आपको अपने स्क्रीन पर 2 वज़ाइफ दिख रहे हैं। इस वजीफे को आपने तस्बीह के दानों पर दिया, सीधे हाथ पर ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन। तस्बीह के दानों पर ये सीधे हाथ पर अच्छी तरह गिन कर पढ़ लें। आपको ये वजीफा सिर्फ 33 मरतबा पढ़ लेना है। तो आपको अब करना क्या है, 3 मरतबा सूरत इखलास पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। जब 3 मरतबा सूरत इखलास भी पढ़ लें उसके बाद एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। जो दुरूद पाक आपने वजीफा शुरू करते वक्त पढ़ा था वही दुरूद पाक आखिर में भी पढ़ लें। तो उसके बाद अपने दोनों हाथ उठाकर अल्लाह पाक से अपनी तमाम हाजतों के लिए, अपनी तमाम परेशानियों के लिए दुआ मांग लेनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके तमाम मसाइल हल कर देंगे। हर इंसान हर हाल में अल्लाह से दुआ मांगे, ना ये कि सिर्फ परेशानी में अल्लाह को पुकारे। इंसान हर हाल में अल्लाह ताला के साथ अपना ताल्लुक मजबूत रखे और हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला को पुकारे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक अक्लमंद आदमी था। उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत के जांचने के लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि अगर आसमान कमान बन जाए और ये शजर हजर तीर बन जाए और अल्लाह ताला तीर चलाने वाले हो और इंसान इसके निशाने पर हो तो इंसान के बचने की क्या राह है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये इंसान के बचने की सूरत ये है कि अल्लाह ताला के पास जाकर खड़ा हो जाए। एक दफा सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह बहुत
بہت خوش تھے اور اس خوشی کی حالت میں اپنے وزراء میں اعلان کیا کہ آج تم میں سے جو شخص جو مانگے اسے عطا کیا جائے گا۔ چنانچہ وزراء من پسند چیزیں مانگنے لگے، کسی نے زر مانگا تو کسی نے زمین، کسی نے غلام مانگے تو کسی نے کنیز، غرض ہر ایک نے موقع غنیمت جانتے ہوئے جو اس کے ذہن میں آیا وہ مانگ لیا۔ جب سب نے مانگ لیا اور سلطان محمود رحمت اللہ تعالی علیہ کے پہلو میں آپ کا خادم خاص ایاز خاموش کھڑا رہا۔ سلطان ان سے مخاطب ہوا، ایاز سب دربار والوں نے مانگ لیا، تم نے کچھ نہیں مانگا؟ تو ایاز نہایت ادب سے کھڑا ہوا کہ حضور جو مانگوں گا وہ عطا کیا جائے گا۔ بادشاہ نے کہا کیوں نہیں؟ درباری بہت حیران تھے کہ آخر یہ کیا مانگنے والے ہیں جو اتنا اہتمام کر رہے ہیں۔ تو ایاز نے سلطان محمود رحمت اللہ علیہ کے جواب میں اپنا ہاتھ سلطان محمود کے اوپر رکھ دیا۔ سب درباری ایاز کی ذہانت اور سلیقے پر دنگ رہ گئے۔ ایاز نے کہا حضور جب آپ میرے ہو گئے تو پوری سلطنت میری ہو گئی۔ ان واقعات کا بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنانا چاہیے اور ہر حال میں اس ذات کو پکارنا چاہیے، نہ یہ کہ جب خوشی کے دن ہو تب تو خوب غفلت اور معصیت میں گزر رہے ہوں، نہ اللہ کا پتہ نہ دین کے احکام کا لحاظ، لیکن جب کوئی مصیبت آتی ہے تو پھر دوڑے دوڑے پھرتی ہیں اور اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہے ہوتے ہیں، اور پھر جیسے ہی مصیبت دور ہوتی ہے تو وہی معصیت بھری زندگی۔ یہ طرز عمل تو اللہ تعالیٰ نے کفار کو بتلایا ہے۔ چنانچہ قرآن کریم کی آیت کا ترجمہ، اور جب پہنچے لوگوں کو کچھ سختی تو پکاریں اپنے رب کو، اس کی طرف رجوع ہو کر پھر جہاں چکھائی ان کو اپنی طرف سے کچھ مہربانی، اسی وقت ایک جماعت ان میں سے اپنے رب کا شریک بنانے لگی۔ ہمارا یہ طرز عمل نہ ہو، بلکہ خوشی میں غمی، دکھ میں سکھ میں، امیری میں غریبی میں، ہر حال میں اس ذات کو پکارنے والے ہوں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کو یہ بات اچھی لگی کہ اللہ تعالیٰ سختیوں اور بے چینیوں میں اس کی دعا قبول فرمائے تو اس کو چاہیے کہ خوشحالی میں بکثرت دعا کرے۔ محترم ناظرین، جو لوگ صرف پریشانی میں اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور راسی وقت ان کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھتے ہیں تو ان کا رابطہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت ضعیف ہوتا ہے۔ اس کے برعکس جو بندے ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے عادی ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کا رابطہ قوی ہوتا ہے۔ بس جو چاہے کہ پریشانیوں اور تنگیوں میں اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرمائے، وہ عافیت اور خوشحالی کے دنوں میں اللہ تعالیٰ سے زیادہ دعا کرے، انشاءاللہ تنگی کے دنوں میں اس کی دعا خاص طور پر قبول ہوگی۔ اجلت پسندی قبولیت دعا کے استحقاق کو کھو دیتی ہے۔ دعا بندے کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے حضور میں ایک التجا ہے اور اللہ تعالیٰ مختار ہیں، وہ بندے کی مانگ جلد بھی پوری کر سکتے ہیں اور راس میں کسی مصلحت سے دیر بھی ہو سکتی ہے، اس لیے وہ کبھی تنگ دل ہو کر مانگنا چھوڑ دیتا ہے، یہ اس کی غلطی ہے۔ جلد بازی سے قبولیت دعا کا استحقاق ختم ہو جاتا ہے۔ بس بندے کو چاہیے کہ اس در کا فقیر بنا رہے اور برابر مانگتا رہے، رحمت خدا بندی دیر سویر ضرور متوجہ ہوگی، اور یقین رکھے کہ قبولیت کی تاخیر میں کوئی مصلحت ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یعنی تم میں سے ہر ایک کی دعا قبول کی جاتی ہے جب تک کہ وہ جلدی نہ مچائے، اور جلدی مچانا یہ ہے کہ کہے کہ میں نے دعا کی مگر وہ قبول نہ ہوئی۔ اور مسلم شریف کی روایت میں اس طرح ہے کہ وہ کہے کہ میں نے دعا کی یعنی بار بار کی، پھر میں نے دیکھا کہ میری دعا قبول نہیں ہو رہی، چنانچہ اس نے ٹھک کر دعا کرنی چھوڑ دی۔ دعا حمد و صلات سے شروع کرنی چاہیے۔ جب انسان دعا مانگے تو دعا کی ابتدا میں پہلے حمد یعنی اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے، جیسے الحمدللہ وغیرہ، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجے، اس کے بعد جو دعا مانگنا چاہے مانگے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ اچانک ایک آدمی مسجد نبوی میں داخل ہوا، اس نے نماز پڑھی اور پھر دعا مانگتے ہوئے کہنے لگا، اے اللہ میری مغفرت فرما اور مجھ پر رحم فرما۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے نمازی تو نے جلدی کی، جب تو نماز پڑھے پھر تو نماز سے فارغ ہو کر بیٹھے تو اللہ تعالیٰ کی ایسی تعریف کر جس کے وہ حقدار ہیں اور مجھ پر درود بھیج، پھر اللہ سے مانگ۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی سا بھی ایک نام کمنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔